बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम AM at 10 PM। मुझे कहते हैं आसिफ मलिक रियाज, और आज बात करेंगे पाकिस्तान के एक बहुत ही अहम सूबे के हवाले से, बलूचिस्तान, जो इस वक्त हर किसी की नज़र में बहुत इंपॉर्टेंट है। स्ट्रैटेजिकली भी बात करें, अगर आप हर हवाले से बात करें, कुछ कशीदगी भी हम देखते हैं बलूचिस्तान में। अक्सर ऐसे वाक़यात पहले तो ज़्यादा थे, अब फिर भी उसमें काफ़ी कमी आ गई है। तो इस पूरी सूरत हाल का जायज़ा लेंगे आज बलूचिस्तान के हवाले से। हुआ क्या है जी कि इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान दौरे पर हैं गवादर के, और वहाँ पे उन्होंने काफ़ी सारी बातें की हैं जिस पे हम बात करेंगे मुख्तलिफ पार्टियों के रहनुमाओं से, और जानेंगे कि इमरान खान साहब ने जो बातें की उनमें कितनी सच हैं और कितनी एक्यूरेट हैं। ये यकीनी तौर पे वो हमें बेहतर बताएंगे। लेकिन इस वक्त बलूचिस्तान बहुत इंपॉर्टेंट है इस खित्ते के लिए, अगर आप नोट करें, बिकॉज इससे पहले भी हम बात कर चुके हैं सी पैक के हवाले से। सी पैक बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी दुनिया की नज़रें इस वक्त सी पैक के ऊपर हैं। ख़ासतौर पर भारत इस वक्त बहुत ख़तरनाक हद तक इस मंसूबे के ख़िलाफ़ है। पाक चीन दोस्ती के ख़िलाफ़ बहुत सारी हमें क़ुव्वतें नज़र आती हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान में स्पेसिफिकली कि हमारी अपनी हुकूमतों ने माजी में कितना काम किया। इमरान खान साहब ने जो वहाँ कुछ आज इफ्तिताह किया है जी, 5 फैक्ट्रीज़ का भी इफ्तिताह किया, इकोनॉमिक जोन का भी इफ्तिताह कर दिया जी, एक्सपो का भी इफ्तिताह कर दिया, और उन्होंने कहा जी कि हम घर बनाकर देंगे। तकरीबन 200 एकड़ ज़मीन उन्होंने शायद सिलेक्ट भी कर ली है, 4000 लोगों को घर बनाकर दिए जाएंगे, और इस तरह के मुख्तलिफ ऐसे प्रोजेक्ट्स जिसमें प्रोग्राम में बात करेंगे, आज उन्होंने उसका ऐलान किया। और साथ साथ ये भी कहा कि हमसे पहले पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत से पहले बलूचिस्तान को हमेशा नज़रअंदाज किया गया है, बलूचिस्तान को उनके हकूक़ नहीं दिए गए हैं। ये मैं एक कोशिश कर रहा हूं कि उनके अपने अल्फाज में उनको बता सकूं उनका मकसद क्या था आज कहने का। इसके अलावा जी उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी टारगेट किया और कहा जी कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उन्होंने 24 लंदन के दौरे किए, जिनमें से 23 जाती थे, लेकिन बलूचिस्तान नहीं आए अपने दौरे इक़्तिदार में। जरदारी साहब को भी उन्होंने टारगेट किया जी कि उन्होंने भी तकरीबन 51 दौरे किए दुबई के, लेकिन वो बलूचिस्तान तशरीफ नहीं लाए। इस पे आज कोशिश करेंगे अपने पैनलिस्ट से हम बात करें, और कोशिश की है हमने कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी पैनलिस्ट में हमारे साथ सीनियर रहनुमा मौजूद हों, और साथ ही मुस्लिम लीग नून से भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी इस तमाम सूरत हाल को अच्छे से आज हम डिस्कस करें, और कोशिश करेंगे कि कुछ सोल्यूशन निकाल सकें, कुछ बात कर सकें कि इस वक्त क्या वाकई PTI हुकूमत ही है जिसने अभी काम किया। इससे पहले माजी में भी कुछ ऐसे काम होते रहे हैं जिसके ऊपर शायद इमरान खान साहब रोशनी डालना भूल गए हैं, बिकॉज हमने देखा कि बहुत सारा क्रेडिट सी पैक का वो इमरान खान साहब और PTI हुकूमत खुद पर लेती नज़र आती है। इस वक्त वहाँ जी बलूचिस्तान में जो हुकूमत है, आप हमने देखा कि जब बजट पेश किया जा रहा था तो उस वक्त काफ़ी एक कशीदा सूरत हाल पैदा हुई, काफ़ी एक डिफरेंट एक मनाजिर देखने को मिले जो नॉर्मली हमें देखने को नहीं मिलते हैं, जिस तरह की शेलिंग हुई तमाम तर सूरत हाल। और फिर जब हमने बात की बलूचिस्तान के हवाले से स्पेसिफिकली, तो कहा गया जी कि वहाँ पे बहुत सारे वहाँ के जो लोग हैं वो इस हुकूमत के ख़िलाफ़ हैं और वो इस हुकूमत को नहीं चाहते। जो हुकूमत है वहाँ पे जी वो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ ऑफ कोर्स उनका गठजोड़ है, दोनों मिलकर जो है वो वहाँ पे सियासत कर रहे हैं। बाप पार्टी इस वक्त वहाँ पे हुक्मरान है। अभी वहाँ पे क्या करंट सूरत हाल है, ये हमने इस पे आज बात करनी है। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट आज का जो पहलू होगा प्रोग्राम का, वो होगा बलूचिस्तान में जो अक्सरियत पसंदी है, जो शिद्दत पसंदी है। ये जो बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं, मुसल्ला ग्रुप्स हैं, जो वहाँ पे आर्मी से लड़ते हैं, वहाँ के लोगों से लड़ते हैं, वहाँ जाने वाले अफराद को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं, इन लोगों से कैसे निपटा जाएगा। तो इमरान खान साहब ने कहा जी कि मैं इनसे इस तरह निपटूंगा कि मैं उनसे बात करूंगा, मैं उनके साथ बैठूंगा और कोशिश करूंगा कि उनसे बात कर सकूं और मसला बातचीत से हल हो। क्या बलूचिस्तान में बातचीत से मसला हल हो सकता है? अगर हम पीछे चले जाएं और आज से 17-18 साल कबल हम जाएं, तो हमने देखा परवेज़ मुशर्रफ साहब ने भी कोशिश की थी एक तरह से अपने हिसाब से बातचीत करने की, किसी तरह से सूरत हाल को कंट्रोल में लाने की। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि जिस तरह वहाँ पे फौजी ऑपरेशन हुआ, बुगटी साहब को जो है किस तरह से कत्ल किया गया या किस तरह से उनके ऊपर हमला किया गया, वो तमाम तरह एक माजी बलूचिस्तान का है जो हमारी नज़रों से गुजरा है, वो माजी के औराक पे लिख दिया गया है, जो हम आज भी जिस पे बात करते हैं और उसको डिस्कस करते हैं कि बलूचिस्तान के साथ अक्सर जो है हमें कुछ ज्यादतियां होती नजर आती हैं। इसके अलावा जी गवादर के हवाले से इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि गवादर के अवाम इस बात पे फिक्र ना करें कि गवादर जो है उसका हिस्सा या उसका फायदा या सी पैक का फायदा बलूचिस्तान को नहीं पहुंचेगा। उन्होंने कहा कि माजी में सुई की वजह से, जो सुई का मकाम है वहां पे जो सुई से गैस निकलती है पूरे पाकिस्तान को जाती है तकरीबन,
वहां से वहां के जो अवामी लोग हैं उनको कोई फायदा नहीं पहुंचता। इससे हम सबक सीख चुके हैं और अब हम ये सी पैक से और गवादर में जिस तरह माशाल्लाह तिजारती सरगर्मियां बढ़ने वाली हैं, उससे पूरा का पूरा फायदा वो बलूचिस्तान के अवाम को मिलेगा। क्या ये वाकई हो पाएगा? ये बातें हमने माजी में बहुत सुनी है, हमने मुख्तलिफ लीडर्स की ये बातें सुनी है। बलूचिस्तान के हवाले से तो बहुत ही कुछ हमने सुना है, सबसे इंपॉर्टेंट है, कीमती है, मादनियात के हवाले से, स्ट्रैटेजिक पोजीशन के हवाले से माजी में हम देख चुके हैं कि बहुत बड़े बड़े बयानात हमने देखे मुख्तलिफ पार्टियों के, नाम नहीं लूंगा, लेकिन हर जमात ने आके जिसने भी हुक्मरानी की, वहां पर हुकूमत बनाई, बड़े बड़े दावे किए। इमरान खान साहब के दावे भी कुछ मिलते जुलते ही हैं, लेकिन क्या ये वाकई इंप्लीमेंट हो पाएंगे? क्या वाकई ही बलूचिस्तान की हालत बदल सकेगी? जिस तरह भारत इस वक्त कोशिश कर रहा है बलूचिस्तान में कशीदगी फैलाने की, वहां पे हम देखते हैं अक्सर बम ब्लास्ट होते हैं मुख्तलिफ तरह से। अब तो फिर भी कुछ हमने देखा है कि कदरे कमी आई है उसमें। इससे पहले गुज़श्ता कुछ सालों पहले बहुत वाकयात, कोयटा में हमने ऐसे वाकयात देखे, हमने देखा कि भारतीय दहशतगर्द जो हैं वो बलूचिस्तान से पकड़े गए। और भी इस वक्त हमें ये भी जो हैं सबूत दिए गए बीच में, और काफ़ी हमने इस पर देखा, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई कि बहुत सारी जो फंडिंग है बलूचिस्तान की वो करता है भारत। भारत यहाँ के जो अक्सरियत पसंद हैं उनकी फंडिंग करता है, उनको मुख्तलिफ तरह से हेल्प करता है, सपोर्ट करता है। पाकिस्तान के खिलाफ वहाँ की जो अवाम है उनकी सोच को पाकिस्तान के खिलाफ नेगेटिव करने की, उनके दिलों में नफरत भरने की पूरी कोशिश करता है भारत। आज कोशिश करूंगा जी, मुझे बताइएगा मेरे मेहमान जब मुझे ज्वाइन करें आज के पैनल में तो उनसे हम डिस्कशन का खास करेंगे और उनसे हम जानेंगे कि पाकिस्तान के लिए एक तो बलूचिस्तान इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हम अब क्या करने जा रहे हैं बलूचिस्तान के हवाले से? क्या वो वक्त आ गया है? क्या वाकई ही वो वक्त आ गया है कि बलूचिस्तान को उसकी जो इंपॉर्टेंस है, खित्ते के हिसाब से जो इंपॉर्टेंस है, वहां के लोगों की जो जायज मुतालिबात हैं, वहां के लोगों की जो हालत जार है, उस पर वाकई अब काम होगा? पीटीआई ने बहुत सारे दावे किए माजी में, हमने देखा पाकिस्तान के हवाले से। इमरान खान साहब जब कंटेनर पे जाते थे तकरीरों में अक्सर जिक्र करते थे हर सूबे का, सिंध का बहुत जिक्र करते थे, पंजाब की बात करते थे, खैबर पख्तूनख्वा की तो खैर पहले भी उनकी हुकूमत वहां पे थी सूबाई। बलूचिस्तान के हवाले से बहुत बातें करते थे, लेकिन इन 3 सालों में क्या हुआ है बलूचिस्तान के अंदर, कितनी तरक्की हुई है, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स बने, ये आज हम डिस्कस करेंगे। पीटीआई के जो रहनुमा हमें ज्वाइन करेंगे उनसे हम बात करेंगे वो इस हवाले से क्या राय रखते हैं जी। सो प्लीज मुझे बताइएगा, हमें आज मैं पैनलिस्ट का बिल्कुल पहले इंट्रोडक्शन करवा दूं कि कौन कौन आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने वाले हैं जी। सबसे पहले हमारे साथ आज मौजूद होंगे जनाब अली राशिद साहब, और अली राशिद साहब जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबका एमएनए रह चुके हैं, काफ़ी गहरी निगाह रखते हैं पाकिस्तान के तमाम तर अमूर के हवाले से, सियासत के अमूर के हवाले से, तो उनको आज हम प्रोग्राम में मदऊ करेंगे। इसके साथ साथ जो दूसरे मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे आज वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं, अदनान कुरैशी साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और जो तीसरे मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे वो आज हमें ज्वाइन करेंगे निसार अहमद चीमा साहब, और निसार अहमद चीमा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के इस वक्त करंटली मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली भी हैं। सो बड़ा आज कोशिश करेंगे कि ज़बरदस्त माहौल रहे, डिस्कशन अच्छी हो, कुछ फ्रूटफुल डिस्कशन हो। और देखिए बात यहाँ पे है बलूचिस्तान के अवाम के हवाले से, क्या बलूचिस्तान के अवाम को उनके हकूक मिल रहे हैं? क्या उनको उनके राइट्स दिए जा रहे हैं? क्या वहाँ के लोग सेटिस्फाई हैं? क्या वहाँ के लोग पाकिस्तान से वाकई मोहब्बत करते हैं? और जो जितने लोग इंतशार फैला रहे हैं वहां पे, उनका नेगेटिव इमेज क्यों मीडिया में पोर्ट्रे किया जाता है? हमने अक्सर देखा कि बहुत सारे लोग वहां पे वो बलूचिस्तान से मोहब्बत करते हैं, वहां की आवाम बहुत पुरअमन है, लेकिन एक हम हमेशा से देखते हैं कि जी बलूचिस्तान बहुत खतरनाक है, वहां पे आप जाएंगे तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है। अच्छा, दूसरी एक चीज, सियाहती हवाले से भी बलूचिस्तान की एक बहुत इंपॉर्टेंस हमने देखी है गुज़िश्ता 6 से 7 सालों में। कराची से बहुत सारे लोग, पूरे पाकिस्तान से बहुत सारे लोग आते हैं, वो गवादर, जीवनी, कुंड मलीर और इतने सारी वहां पे मौला चौखट, ऐसी जगह हैं जहां पे हमने देखा कि हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल वर गोइंग देयर, और वहां पे वो जाने के बाद उन्होंने किस तरह से बलूचिस्तान को उजागर किया। मुख्तलिफ जगहों पे हमने देखा कि बलूचिस्तान की एक इंपॉर्टेंस टूरिज्म के हवाले से बहुत उजागर हुई है। तो आज ये भी हम बात करेंगे कि वहां की टूरिज्म के लिए इस वक्त पीटीआई हुकूमत क्या कर रही है। हमने देखा कि लास्ट 1.5 से 2 साल में तो कोरोना की वजह से बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी जो लोग जाते थे वहाँ पे सैर व तफरीह के लिए वो नहीं जा सके, बहुत सारे मकामात का रुख नहीं कर सके। लेकिन इस वक्त दोबारा से चीज़ें अपनी असल हालत में आ रही हैं, वापस लौट कर आ रही हैं। तो क्या इस वक्त पीटीआई हुकूमत सियाहती हवाले से भी बलूचिस्तान को वो मकाम दे पाएगी,
وہ صورتحال پیدا کر پائے گی وہاں پہ, وہ سیف انوائرمنٹ دے پائے گی کہ لوگ بلا خوف بلا جھجک وہاں پر جائیں اور اپنی فیملی کے ساتھ اور اپنے فرینڈز کے ساتھ وہاں پہ ایک اچھا ٹائم سپینڈ کر سکے. اور نہ صرف پاکستانی عوام بلکہ پوری دنیا سے آئے ہوئے جو ٹورسٹ ہوتے ہیں, وہ جو ہم دیکھتے ہیں اکثر سرحد اور خیبر پختونخوا اور گلگت چترال کی طرف جاتے ہیں, وہ اگر پاکستان کے اس بلوچستان کے خطے کی طرف آنا چاہیں تو کیا وہ سیف رہیں گے؟ کیا ان کو سیکیورٹی دی جائے گی؟ کیا غیر ملکی جتنے بھی سیاح ہیں وہ بڑے آرام سے یہاں پہ آ کر سیر و تفریح کر سکیں گے؟ تو جی یہ آج پوری کوشش ہوگی کہ بلوچستان کے حوالے سے ایک جامع پروگرام ہو سکے اور جامع گفتگو ہو جس میں تمام پارٹیوں کے نمائندے شریک ہوں اور وہ بات کر سکیں, اپنی پارٹی کے حوالے سے بھی بتا سکیں کہ کس پارٹی نے پاکستان میں کیا کیا وہ صورتحال ہے جس میں انہوں نے کام کیا. اچھا جی, اسی کے ساتھ ساتھ آج جو ایک میں نے بڑا ہمیشہ دیکھا ہے کہ عمران خان صاحب جب بھی بات کرتے ہیں تو ماضی کا ذکر وہ ہر جگہ پر کرتے ہیں, چاہے ان کی کوئی بھی تقریر ہو, چاہے انٹرویو ہو, چاہے کسی غیر ملکی میڈیا کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے ہوں, ہمیشہ عمران خان صاحب ماضی کا ذکر ضرور لے کر آتے ہیں. آج بھی انہوں نے اپنی ترقی اور اپنے دور میں اور ابھی جو ہو رہا ہے وہ تو انہوں نے بڑے ان کے پھول باندھے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ماضی میں کیا کیا ہوتا رہا اس کا بھی ذکر کر دیا. انہوں نے زرداری صاحب کو بھی ٹارگٹ کیا, نواز شریف صاحب کو بھی ٹارگٹ کیا, ان دونوں کے دور حکومت کو ٹارگٹ کیا کہ جی اس دور میں تو کچھ بھی نہیں ہوا اور سارا کا سارا جو بلوچستان ہے وہ اس میں کوئی کام نہیں ہوا اور سارے کی ساری ذمہ داری ہمارے کاندھوں پر ہے اور ہم جو ہیں اب ذمہ داری نبھا رہے ہیں. جو سی پیک ہے, اب سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ جو سی پیک ہے یہ بھی تو میرے خیال میں نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کے دور سے اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے. عمران خان صاحب تو اب آئے ہیں, اس میں آرمی کی انوالومنٹ شروع سے ہے, تو عمران خان صاحب یہ سی پیک کا بھی سارا کریڈٹ کچھ نظر آتا ہے کہ وہ لے رہے ہوتے ہیں. تو کیا یہ صحیح ہے؟ کیا آپ رائے رکھتے ہیں اس حوالے سے؟ یہ تو آپ جانتے ہیں, لیکن میری رائے کے مطابق کہ بہت سارا ایسا کریڈٹ ہے جو کہ ڈیو ہے زرداری صاحب کو, نواز شریف صاحب کو, پاکستان آرمی کو. پاکستان آرمی تو ابھی بھی تمام تر صورتحال کی ضامن بھی ہے اور ذمہ دار بھی ہے اور وہ بڑے زبردست طریقے سے وہ جوائن کر رہے ہیں. جی اچھا جی, علی راشد صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنمائی کریں گے, سابقہ ایم این اے رہ چکے ہیں. علی راشد صاحب السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر, بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا, ہمیشہ اچھا لگتا ہے سر آپ سے بات کر کے. سر آج ہم بات کر رہے ہیں, عمران خان صاحب نے وزٹ کیا ہے بلوچستان, گوادر اس وقت بہت امپورٹنٹ اسٹریٹجک حوالے سے بھی اور ہر حساب سے بھی, بلوچستان کے اپنے حساب سے بھی, وہاں کے لوگوں کے حوالے سے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ گوادر کے اوپر سیاست بھی بہت ہوئی ہے اس سے پہلے. ابھی سر یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کو جو دورہ تھا, ایک تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کچھ پروجیکٹس کا انہوں نے اعلان بھی کیا ہے وہاں پہ کہ میں یہ کر دوں گا اور زمینیں دیں گے اور یہ سب کریں گے اور گھر بنائیں گے, ایک تو یہ. دوسرا سر آپ نے یہ بتانا ہے کہ آپ کے پیچھے دور حکومت میں یا جو کولیشن میں آپ جو حکومت کرتے رہے بلوچستان میں, اس کو ذرا آپ نے بتانا ہے کہ اس میں آپ نے کیا کیا ایسا بلوچستان کے لیے کیا, کیونکہ عمران صاحب تو کہہ رہے ہیں پچھلی حکومتوں نے کچھ بھی نہیں کیا کبھی بلوچستان کے لیے. جی سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں بہت بہت آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے چینل پہ مدعو کیا. ویلکم سر. عمران خان صاحب کا دورہ میں بہت خوش آئند دیکھتا ہوں. جی عدنان قریشی صاحب کو پلیز لائن پر لیں, میں ان کی طرف بھی جاتا ہوں. پہلے علی راشد صاحب کا کامنٹ بلکہ وہ بھی سن لیں گے. عدنان صاحب آپ کو السلام علیکم سر, بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. جی علی راشد صاحب پلیز کنٹینیو کیجیے. میں بات کروں؟ جی پلیز آپ کنٹینیو کیجیے. جی میں جو ہوں عمران خان صاحب کا جو دورہ ہے اس کو بہت خوش آئند طریقے سے دیکھتا ہوں. اچھا, اور بہت اچھی بات ہے کہ گئے وہ. اس لیے میرے خیال سے لاسٹ ٹائم جب خان صاحب کو بلوچستان جانا تھا تو کوئٹہ میں ہزارہ کمیونٹی بیچارے بیٹھے ہوئے تھے لاشوں کے ساتھ اور انتظار کر رہے تھے کہ کاش ہمارے پرائم منسٹر آ جائیں. تو سب نے ان سے بڑی ریکویسٹ کی, ہماری پارٹی نے خاص طور سے, کہ ان کے ساتھ ایک ٹریجک انسیڈنٹ ہوا ہے, اگر آپ آ جائیں تو مناسب یہ تھا کہ ہو جاتا ہے. مگر وہ جب تک وہ باڈیز کی بریل نہیں ہوا خان صاحب وہاں گئے نہیں. تو خوشائن ہے کہ وہ گئے بغیر اتنے عرصے بعد. وہ میرے خیال سے ابھی بھی جا کے میاں نواز شریف صاحب کا اور زرداری صاحب کی دبئی کی ٹرپس اور لنڈن کی ٹرپس گنوائے, انہوں نے پورے ٹرپس گنوائے وہاں پہ. ہاں تو خیر تھوڑا خود سول سرچنگ خود بھی کرنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ آپ لاسٹ ٹائم جب آپ گئے تھے تو آپ کو زبردستی بلایا گیا, زبردستی آپ کو یہ احساس دلایا گیا کہ انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے. یہاں لوگ ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ جو ٹریجک انسیڈنٹ ہوا ہے,
You being the prime minister, you should be there and you should be there. और Right. उनकी हुकूमत, पुरानी हुकूमत ने जो परफॉर्मेंसेस की और वो जो कि वो तो सबके सामने है। सही। इसकी मेरे ख्याल से बुनियाद सीपैक की अगर आप स्टार्ट देखें तो जरदारी साहब के दौर में इसकी बुनियाद रखी गई। सीपैक की बुनियाद फिर रखी गई, बिल्कुल। जी, उसके बाद जो है नवाज शरीफ साहब के दौर में इसको मजीद आगे बढ़ाया गया। तो आई डोंट अंडरस्टैंड खान साहब क्रेडिट किस चीज का ले रहे हैं, ये तो मुझे समझ नहीं आ रहा। और गिव ड्यू क्रेडिट, अगर आपके ख्याल से आपने अपने दौरे हुकूमत में कुछ किया तो माजी की हम हुकूमतों ने भी जो किया उनको भी क्रेडिट दें, पाकिस्तान आर्मी को भी क्रेडिट दें। आप हर चीज का, कोई चीज अच्छी होती है तो वो हर चीज का क्रेडिट ले लेते हैं, कोई चीज बुरी होती है तो वो माजी की हुकूमतों पे ब्लेम डालते हैं। माजी का हमेशा जिक्र, इस पे बिल्कुल मैं वापस आता हूँ। अदनान कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सर आप हमारे साथ हैं, आपने सुना अली राशिद साहब ने जो फरमाया? जी मैंने बिल्कुल सुना जी, अच्छा अदनान साहब आप किस तरह देखते हैं? सबसे पहले तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने विजिट किया गवादर का, बड़े देर से शिद्दत से वहाँ की आवाम को इंतज़ार था, बलूचिस्तान की आवाम को कि आप आएंगे, और वो गए भी, जिसको अली राशिद साहब ने बड़ा खुशाइन करार दिया है। सर ये बताएं कि इमरान खान साहब हर चीज़ का क्रेडिट हमेशा अपने आप पर लेने की एक बातें करते हैं, कोशिश करते हैं, आपको नहीं लगता कि उनको पिछली माजी की हुकूमतों को भी थोड़ा सा क्रेडिट दे देना चाहिए जहाँ जहाँ उन्होंने कुछ रोल परफॉर्म किया, सीपा के हवाले से जो जरदारी साहब के दौर में स्टार्ट हुआ था? जी सबसे पहले तो शुक्रिया आपका। और जो मेरे साथी राशिद साहब ने बात की, देखिए ये जो ग्वादर पोर्ट है और सीपैक का जो मंसूबा है ये पाकिस्तानी अवाम के लिए है और पाकिस्तान की इकानमी को बूस्ट करने के लिए है। अगर इसको भी हम सियासी रंग देना शुरू कर देंगे तो वो मेरा ख्याल है गैर मुनासिब बात है। जहाँ तक मेरे भाई ने बात की कि हजारा कम्युनिटी वहाँ पे लाशें लेके बैठी रही और प्राइम मिनिस्टर को बुलाते रहे, देखिए हर चीज का एक एजेंडा होता है और एक प्रॉपर टाइम होता है। उस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई थी, मैं और आप दोनों इस चीज से आगाह हैं और मेरे दोस्त भी आगाह होंगे कि सिक्योरिटी वालों ने प्राइम मिनिस्टर को इस चीज की इजाजत नहीं दी थी कि वो वहां जाके उनके साथ दाद रसी करें। आल्दो के बाद में फिर वो गए और उनसे बातचीत हुई। अच्छा, सिक्योरिटी ने इजाजत नहीं दी इसलिए वो नहीं गए, वरना इजाजत मिल जाती तो वो जाते, आप ये कह रहे हैं? जी, प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी सबसे बड़ा रिस्क होता है ना जी। अगर खुदा ना खास्ता उधर कोई इंसिडेंट हो जाता तो कौन उसका रिस्पॉन्सिबल होता? अच्छा, इससे पहले वो जो मैं चले इसी को थोड़ा सा एक और पॉइंट ऐड कर देता हूँ। इससे पहले जो अभी आज ही बल्कि इमरान खान साहब ने जो जिक्र किया माजी का, नवाज शरीफ साहब भी वहाँ नहीं गए, जरदारी साहब वहाँ भी नहीं गए, तो आपको नहीं लगता कि उधर भी हो सकता है सिक्योरिटी का ही रीजन हो, इस वजह से वो भी नहीं गए? ठीक है, मतलब देखिए जो भी उस वक्त प्राइम मिनिस्टर, देखें प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी जो है वो सबसे बड़ा रिस्क होता है हमारे तमाम इदारों के लिए। ठीक है, अगर वो नवाज शरीफ साहब उस वक्त नहीं जा सके, जरदारी साहब नहीं जा सके, तो माइट भी उधर भी कोई इस तरह के इश्यूज होंगे। बैक टू अवर पॉइंट के जी ग्वादर, देखिए ग्वादर में अभी जैसा बात हुई कि जी पिछली हुकूमतों को भी क्रेडिट देना चाहिए, बिल्कुल देना चाहिए, लेकिन मंसूबे सिर्फ जो है वर्बली नहीं होने चाहिए, उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी नजर आनी चाहिए। आज जो प्राइम मिनिस्टर ने जाके ग्वादर पोर्ट का जो दोबारा विजिट किया और जो सेकंड जोन है जिसको उन्होंने दोबारा ग्वादर फ्री जोन सेकंड फेज को जो इनॉग्रेट किया है, तो उसमें अगर आप देखें तो ये फर्स्ट फेज से तकरीबन 35% जो है वो बड़ा एक प्रोजेक्ट है। और इसमें जो चीजें अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने रिवील की हैं, इसमें आप देख लीजिए कि एक तो इंडस्ट्रियल जोन बनने का कहा, फिर एक और हमारा जो सबसे बड़ा है कि इसमें जो है बहुत ज्यादा गैदरिंग थी चाइनीज इन्वेस्टर्स की, वो भी आए, और इसके अलावा जो हम एक्सपो सेंटर बनाने जा रहे हैं, हॉस्पिटल का जो क्रेडिट है वो देख लीजिए। देखिए अभी कुछ चीजें वो हैं जो सी पैक के हवाले से और स्पेशली इन ग्वादर जिसकी इम्प्लीमेंटेशन नजर आ रही है। पुरानी हुकूमतों ने आल्दो के इस प्रोजेक्ट को टेक ओवर किया है, उन्होंने काम भी किया होगा डेफिनेटली, लेकिन जिस तेजी से काम हमारी हुकूमत में हुआ और जो उसकी इम्प्लीमेंटेशन नजर आ रही है और जो डेवलपमेंट अभी आपको नजर आ रही है चेयरमैन सी पैक के आने के बाद, तो उसमें आप खुद देख लीजिए, डिफरेंस कर लीजिए, और फिर आवाम भी बेहतर समझती है। और एक और लगता है इसके अंदर ज्यादा रोल पाकिस्तान आर्मी प्ले कर रही है और ऑफ कोर्स चाइनीज खुद प्ले कर रहे हैं? तो पाकिस्तान आर्मी किसकी है? पाकिस्तान आर्मी तो पहले भी थी ना। अगर स्पीड तेज हुई तो आपको नहीं लगता ये आर्मी को भी क्रेडिट जा सकता है? मतलब पीटीआई के क्रेडिट क्यों जा रहा है ये सारा का सारा? सर अगर पाकिस्तान आर्मी तो देखे ना 1947 से है पाकिस्तान आर्मी, जब से पाकिस्तान बने लीडर। आपको लग रहा है कि पाकिस्तान आर्मी ने भी स्पीड तेज कर दी है काम की जब से पीटीआई आई है? ना ना ना, मैं आपको जिस चीज पे लेके जाना चाह रहा हूँ बताए ना, मैं वही तो क्लियर करना चाह रहा हूँ। देखिए लीडरशिप और विजन की बात होती है कि कौन सिंसियर है पाकिस्तान के साथ। ओके
ٹھیک ہے. تو یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ مطلب آرمی بھی اس چیز کو ریئلائز کرتی ہے کہ پاکستان کے اندر جو ابھی ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے ہیں اس میں نہ تو پرائم منسٹر نے کوئی کک بیک لینا ہے, نہ اس نے پاکستان سے باہر جا کے اپنے اثاثے بنانے ہیں, اور جو بھی اس کا فوکس ہے یا جو بھی اس کا فیوچر ویژن ہے وہ پاکستان کی بیٹرمنٹ کے لیے ہے, پاکستان کی اچھا چلیں آپ ایسے کر رہے ہیں, پہلے کام اس لیے ڈیلے تھا کیونکہ عمران خان صاحب حکومت میں نہیں آئے تھے تو ڈیلے چل رہا تھا, تو کہ پہلے سے پھر پتا تھا کہ عمران خان صاحب آنے والے, ہم نے آگے کام سپیڈ تیز کر دینی. اگر عمران خان صاحب الیکشن نہیں جیتتے اور وہی جماعتیں ہوتی, وہی جماعتیں ابھی دوبارہ اقتدار میں ہوتی, تو کام اس طرح سلو چل رہا ہوتا. آپ کو لگ رہا ہے عمران خان نہ آتے تو کام ایسے ہی سلو چلتا رہتا کیونکہ کسی کو ٹرسٹ نہیں ہے باقی جماعتوں. نہیں آپ نے اس چیز کو دوسری طرف موڑ دیا. میں نے یہ نہیں کہا, میں نے کہا کہ دیکھیے عمران خان صاحب کے آنے کے بعد ایک لیڈر کی ڈائریکشنز ہوتی ہیں نا. اچھا, ایک پتہ چلتا ہے کہ لیڈر پاکستان کو کہاں لے کے جانا چاہ رہا ہے, اس کے آگے ایک فیوچر پلان ہوتا ہے, اس کے اکارڈنگ اگر کام ہو رہا ہو. اور پیچھے سے مطلب اب جس طرح آج عمران خان صاحب نے خود کہا کہ جی میرا آفس بھی جو ہے منتھلی بیسس پہ یہ جو گوادر کے اندر یا سی پیک کا جو کام چل رہا ہے, پروجیکٹس چل رہے ہیں, منتھلی بیسس پہ میں اس کو خود ریویو کروں گا. یعنی کہ ایک پرسنل اٹینشن جب ایک چیز کی طرف آ جاتی ہے, ہم اپنے میں اور خود آپ بھی اپنی اگزامپل لے لیں کہ چھوٹے سے چھوٹا کام جب ہم پرسنل اٹینشن کے ساتھ کرتے ہیں تو اس کے اندر کچھ اور سپیڈ ہوتی ہے, پیس آف ورک کچھ اور ہوتا ہے. لیکن جب آپ اس کو تمام کاموں کے ساتھ مرج کر دیتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہو رہا ہے ہونے دے, آپ کی مطلب اس کی طرف پوری اٹینشن نہیں ہوتی, تو اس میں ڈیفینیٹلی کام سلو ہو جاتا ہے. کام جی. علی راشد صاحب جی سر, آپ کے دور میں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کام اس وجہ سے سلو ہو رہا تھا بیکاز آپ کے اوپر تو کیسز ہیں, کسی کو ٹرسٹ ہی نہیں ہے آپ لوگوں کے اوپر. تو سر سی پیک سٹارٹ ہی کیسے ہو گیا پھر آپ کے دور میں جب آپ پہ ٹرسٹ ہی نہیں تھا کسی کو؟ اچھا اب میں بات کروں گا تھوڑا, مجھے بات آپ سر پلیز دے گا, اس لیے مجھے آپ کٹ آف کر دیتے ہیں تو فائدہ پھر آپ نہیں سر پلیز میں نے ان کا کامنٹ لے لیا, آپ کی باری سر پلیز. اچھا جی دیکھیں بھائی, بات دراصل ساری یہ ہے کہ آپ اگر اٹھا کے دیکھ لیں ان کے جو خود اتحادی ہیں بلوچستان میں, وہ خود کہتے ہیں جو منسٹر ہیں ان کے اسد بلوچ صاحب ہو گئے کہ جی کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے ہمارے بلوچستان کے ایشوز کو سیریسلی نہیں رہی, اور خان صاحب جو ہیں صرف بلوچستان کے حوالے سے اناؤنسمنٹس کرتے ہیں اور کوئی وعدہ وفا نہیں ہوتا جیسے باقی پروونسز کے ساتھ ہوتا ہے. اگر آپ ان کو کہہ رہے ہیں آپ بلوچستان اسمبلی کی جتنی بھی ریزولوشنز پاس ہوئی ہیں جس میں فیڈرل گورنمنٹ کو آ کے پرفارم کرنا تھا اور کام کرنا تھا, اگر آپ وہ آ کے دیکھیں اس میں سے کوئی ایک بھی چیز نہیں ہے جو کمپلیٹ ہوئی ہو. ٹھیک ہے, پھر انہوں نے جو چیف منسٹر سے وعدہ کیا تھا کہ 2 ہائی وے بنیں گے بلوچستان میں, ان کا ابھی تک نام و نشان نہیں ہے. انہوں نے کمٹمنٹ بھی کر دی, اناؤنس بھی کر دیا, مگر اس پہ کوئی کام سٹارٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, انہوں نے پھر وعدہ کیا کہ کوئٹہ کراچی کا ہائی وے بنے گا ڈبل کیریج وے کا, اس پہ بھی کوئی کام نہیں ہوا. ٹھیک ہے نا, اور اسمگلنگ جو ہے سب سے زیادہ, اگر آپ ابھی اسٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیں, سب سے زیادہ اسمگلنگ ایران سے جو ابھی بلوچستان میں ہو رہی ہے وہ اس حکومت میں ہو رہی ہے. اینٹی اسمگلنگ کوئی کاؤنٹر میجرز نہیں لیے جا رہے. آپ ڈیزل تیل کی اسمگلنگ دیکھ لیں, فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کی اسمگلنگ دیکھ لیں, ٹائلز جو باتھ روم ٹائلز ہوتے ہیں اور جو ماربلز ہوتے ہیں اس کی اسمگلنگ دیکھ لیں, جو آپ کی لوکل اکانومی کو ہرٹ کر رہی ہے. کوئی پرسان حال نہیں ہے. اور یہ پیٹرول بھی میرے خیال میں پیٹرول بھی ہم دیکھتے ہیں, پیٹرول ڈیزل, وہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں, پیٹرولیم ڈیزل سیم تھے نا, ایرانی ڈیزل. تو یہ سب چیزیں, اور یہ میں نشاندہی نہیں کر رہا, یہ ان کی خود کے اتحادی حکومت میں بلوچستان میں جو منسٹر جو گزرا ہیں وہ نشاندہی کرتی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ از ناٹ انٹرسٹڈ, اور ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں کہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, کیا کام کرنا ہے. اور صرف آ کے اناؤنس کر دینا چیزیں, دیٹ از ناٹ دا مین تھنگ نا. اناؤنس آپ 10 چیزیں کر دیں, مگر آپ مجھے ایک ان کی چیز دکھا دیں بلوچستان میں جو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہو, اس پہ کہ وہ منطقی انجام تو چھوڑیں کہ وہ کام شروع بھی ہوا ہو. چلیں تھوڑا سا سر آپ پی ٹی آئی کی تو چلیں بات کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ ذرا پیپلز پارٹی کی طرف سے بتائیں نا کہ آپ نے ماضی میں کیا کیا ہے ذرا بلوچستان کے لیے, کچھ چیدہ ایسے پوائنٹ ذرا گنوا دیں. دیکھیں ہم نے کیا نہیں کیا ہے, یہ گوادر یہ گوادر جو ہے جو پورٹ بنا ہے, اس کی جو ہے اس کی فاؤنڈیشن کب رکھی گئی ہے؟ ٹھیک ہے, یہ بالکل آپ کے دور میں رکھی گئی, ٹھیک ہو گیا بالکل. اور یہ سی پیک کے چائنیز کو جو ہم جو ایک دیکھیں ایک چیز کو انیشیٹ کرنا, اس کی فاؤنڈیشن رکھنی, دیٹس دا مین تھنگ. بنیاد ہم نے رکھی, وی ور دا پیپل. اس کو پھر آگے میاں صاحب کے دور میں اس کو آگے لے کے گیا.
बट देखिए अगर हम आइसोलेट होके या हम अकेला क्रेडिट किसी चीज का नहीं ले रहे, मगर खान साहब हाउ कैन ही जस्ट टेक कि जी मेरी वजह से हुआ। अच्छा, हमारी आप ये कह रहे हैं कि चलें हमने अगर कुछ बहुत ज्यादा नहीं भी किया तो एटलीस्ट हम क्रेडिट भी नहीं ले रहे। आपको प्रॉब्लम इस बात से जरूर है कि इमरान खान साहब ने इतना कुछ किया नहीं है लेकिन क्रेडिट बहुत सारा लेकर जा रहे हैं। नहीं, हमें नहीं, इस बात से नहीं, हमें मसला हम कह रहे हैं कि आपको पता कैसे चलता है कि कोई परफॉर्म कर रहा है या नहीं करता है। एक जो उसकी प्रोविंशियल असेंबली होती है एक सूबे की, वो रेजोल्यूशन पास करती है कि हमारे इसलिए के उस सूबे से वो एक हर जगह से बंदा नॉमिनेट होके रिप्रेजेंटेटिव आया हुआ होता है उस असेंबली में। जब वो अपने हलके के हिसाब से बात करता है और पूरे बलूचिस्तान की जो असेंबली है वो एक रेजोल्यूशन पास करती है, तो क्या फेडरल गवर्नमेंट उस पर अमल करती है? तो आप उठा के देख लें कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में कितनी दफा उन चीजों का नोटिस लेके वो काम मुझे जरा बताएं, अगर निसार साहब भी हमें ज्वाइन करें, निसार चीमा साहब, मैं PMLN की तरफ से भी थोड़ा लेना चाहूंगा पॉइंट इस हवाले से, उनके भी कमेंट्स। तो निसार चीमा साहब जैसे ही ज्वाइन करें प्लीज मुझे बताइएगा। अच्छा जी, अली साहब बिल्कुल आपका पॉइंट मैंने नोट कर लिया, बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा जी, अदनान कुरैशी साहब ये बताएं जरा कि PTI हुकूमत जो है वो बलूचिस्तान में, अभी इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा बयान ये दिया कि वहाँ के जितने भी अक्सरियत पसंद लोग हैं, जिसमें शायद BLA है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है, और भी बहुत सारी सी छोटी मोटी तंजीमें और ग्रुप्स हैं, मैं उनसे बात करूंगा और उनके साथ बैठकर ये मसला हल किया जाएगा। ये क्या लग रहा है आपको कि इतना आसान है उनके साथ बैठकर बात करना और वो मान जाएंगे, और इतना आसान है कि माजी की हुकूमतें अगर नहीं कर सकेंगी तो इमरान खान साहब कर लेंगे? ये मैं सबसे पहले तो जो राशिद साहब ने एक बात की ना कि सूबाई हुकूमतों को पता होना चाहिए। देखिए ग्वादर एक ऐसा प्रोजेक्ट है, उसी पे एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो अब सिर्फ सूबाई नहीं रहा, ये फेडरल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई है कि इसको जो शुरू किया गया है इसको पाया तकमील तक पहुंचाया जाए और इसकी बेस के ऊपर अपनी इकॉनमी को स्टेबल किया जाए। सेकंड, जहां तक असलियत पसंदों की आपने बात की, उसमें BLA है या जो अदर हमारे सरदार ट्राइब्स हैं, तो देखिए सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करने में कोई हर्ज नहीं है। जब खान साहब ने हुकूमत में नहीं थे, तालिबान के साथ भी यही बात करने को कहा था। देखिए टेबल टॉक जो है वो हर कॉन्फ्लिक्ट का सबसे बेटर सॉल्यूशन होता है, ठीक है, रादर दैन के आप भी गन्स उठा के उनके साथ रूबरू हो जाए। अब देखिए कुछ चीजें होती हैं जिसमें आपको थोड़ी सी लचक दिखानी पड़ती है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा ये जो टर्निंग प्रोजेक्ट है ग्वादर का और CPAC का ये पाया तकमील तक पहुंचे, तो तमाम स्टेक होल्डर्स को इंक्लूडिंग अवर अपोजिशन पार्टीज और जो इस प्रोजेक्ट के खिलाफ लोग इस्तेमाल हो सकते हैं, सही है, उसमें बेशक बैरूनी ताकतें हैं या हमारे अंदरूनी लोग हैं, उनके साथ बैठ के बात करने में कोई हर्ज नहीं है। और इंशाल्लाह अगर खान साहब ने कहा है तो डेफिनेटली ही विल डू दैट। अच्छा, आपको लग रहा है वो कहा है तो वो कर लेंगे। अच्छा, इससे पहले हमने देखा मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर वहाँ पे बुख्ती साहब के खिलाफ जब ऑपरेशन हुआ, उस वक्त भी बड़ी कोशिश की गई थी बात करने की, कुछ टेबल टॉक्स की भी, लेकिन वो नहीं माने और फिर हमें देखा कि हमें अस्करी कुव्वत दिखानी पड़ी। आपको क्या लग रहा है कि अगर वो नहीं मानेंगे तो सेकंड क्या स्टेप होगा? दोबारा वही करेंगे जो पहले हो चुका है माजी? जहां तक मुशर्रफ साहब का ताल्लुक है तो मुशर्रफ साहब जो है वो उस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी थे, ठीक है, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी थे। सही है। हम चूंकि डेमोक्रेटिक पार्टी हैं, नहीं आप कह रहे हैं ना आर्मी की सपोर्ट तो वैसे ही आप कह रहे हैं बहुत है, आर्मी को बड़ा ट्रस्ट है आप, तो इमरान साहब कहेंगे चलें जी हम भी इन तमाम जितनी भी कुव्वतें हैं अस्करियत पसंद जो है इनको मार देंगे, इनके खिलाफ ऑपरेशन स्टार्ट कर देंगे, तो आपको लग रहा है कि अगर बातचीत नहीं ऐसा नहीं होगा। देखिए जब इमरान खान साहब ने तालिबान से जब बैठ के बात करने की बात की, वो तो हमारे मुल्क के लोग नहीं थे ना, वो तो गैर मुल्की लोग थे, अफगानिस्तान के लोग थे। जब उनसे बैठ के बात करने की बात हो सकती है तो व्हाई नॉट विद अवर पीपल? नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि अगर बातचीत फेल हो जाती है और यही सिलसिला रहता है तो क्या फ्यूचर में इमरान खान साहब भी कोई ऑपरेशन करने वाले हैं, कुछ इस तरफ वो भी जा सकते हैं, या आपको लगता नहीं इमरान खान साहब कभी नहीं ऐसा करने वाले? नहीं, कभी ऐसा नहीं होगा। जाती राय ले रहा हूं। बातचीत, हाँ जी, बातचीत कभी फेल नहीं होगी। देखें, अच्छा, फेल ही नहीं होगी बातचीत, ओके, पर 1 2 3 फेज होती है, फिर म्यूचुअल कोई इंटरेस्ट होते हैं, कभी दूसरी पार्टी की बात मानी जाती है, कुछ अपनी मनवाई जाती है, तो बैठ के जब आप टेबल टॉक करते हैं तो कोई ना कोई सोल्यूशन आ जाता है। तो मेरा नहीं ख्याल पड़ता कि इसमें हम किसी एग्रेशन में जाएंगे या कोई उनके खिलाफ कोई एक्शन होगा। इंशाल्लाह उम्मीद पूरी है कि बैठ के बात की जाएगी तो सब जी। अली राशिद साहब, सर ये इमरान खान साहब ने जो बयान दिया है कि हम बैठ के बात करेंगे, अस्करियत पसंदों के साथ बैठेंगे, तमाम तर चीजें अवाम की वो दूर करेंगे, आपको लगता है इमरान खान साहब ऐसा कर पाएंगे? इतना वक्त है उनके पास, इतना फोकस देंगे वो बलूचिस्तान को ऑन रेगुलर बेसिस?
علی راشد صاحب. جی نثار چیمہ صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. السلام علیکم نثار صاحب. نثار صاحب السلام علیکم. جی آ رہی ہے جی. جی السلام علیکم نثار صاحب, آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی بالکل سن رہا ہوں جی. نثار صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. ہمارے ساتھ علی راشد صاحب موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی سے سابقہ ایم این اے رہ چکے ہیں. عدنان قریشی صاحب ہیں, سینئر رہنما پیپلز پارٹی کے, پاکستان تحریک انصاف کے. آپ نے سر پاکستان مسلم لیگ کے حوالے سے جوائن کیا, آپ ایم این اے بھی ہیں اس وقت. سر آج بات ہو رہی ہے بلوچستان کے حوالے سے. عمران خان صاحب گئے ہیں, وزٹ کیا ہے, بہت ساری باتیں کی ہیں, کچھ پوائنٹس پہ میں بعد میں آؤں گا. پہلے سر آپ کا کامنٹ لینا چاہوں گا. انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف دور میں بھی کوئی کام نہیں ہوا بلوچستان کے اندر, جو کچھ کام بھی ہو رہا ہے وہ پی ٹی آئی کے دور کے اندر ہی ہو رہا ہے, اور یہ سی پیک بھی اور تمام تر چیزیں یہ سب ہم ہی کر رہے ہیں, اس سے پہلے کبھی کچھ نہیں ہوا. تو اس پوائنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں آپ سر؟ پوائنٹ کو ہم اسی تناظر پہ دیکھتے ہیں جس طرح وزیر اعظم صاحب کے تمام اعلانات اور تمام گفتگو ہوتی رہتی ہے. یہ تو ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ تو اٹس اے میٹر آف کامن نالج کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وقتاً فوقتاً آئے دن اپنے بیانات بدلتے ہیں. لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ شکر ہے کہ ان کو بلوچستان کے لیے وقت ملا وہاں وزٹ کرنے کا. دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ ہے کہ کوئی ڈکی چکی بات ہے, کیا یہ ہے کہ کوئی ایسی خفیہ بات ہے کہ یہ سی پیک کا تحفہ جو ہے یہ میاں نواز شریف نے اس قوم کو دیا؟ کیا یہ ہے کہ اس پہ بھی یہ چاہیں تو عمران خان صاحب اپنا دعوت جتا لیں, وہ کہیں تو یہ بھی کہہ سکتے ہیں, ان سے کوئی بعید نہیں کہیں کہ ایسے دھماکے بھی ہم نے کیے تھے. وہ تو یہ کہ نواز شریف کا ویسے نام آ گیا, موٹر ویز بھی ہم نے بنائی ہیں ساری. یہ تو جو دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کو یہ کم از کم کوئی تھوڑا بہت کوئی یہ ہے کہ ان کا کوئی ضمیر کی خلش محسوس کرنی چاہیے. کوئی پوری قوم کے سامنے غلط بیانی کرتے ہوئے کوئی ان میں جھجک پیدا ہی نہیں ہوتی. یعنی یہ کہ ایسا بے جھجک ہو کے بے دھڑک وہ جھوٹ بولتے ہیں, بڑے مجھے افسوس ہوتا ہے کہ. اور یہ خیر سے وزیر اعظم ہے پاکستان کے, دیکھیں کس قدر افسوسناک بات ہے. یہ دیکھیں میاں نواز شریف کے کارنامے کئی بار یہ خود گنواتے رہے ہیں. کسی دور میں یہ خود کہتے تھے دیکھیں جی بجلی تو جو ساری پیدا کی گئی ہے جو ہوئی ہے اس ملک میں, یا میاں نواز شریف نے وہ کی, یا یہ ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں پیدا کی گئی. پھر یہ انہوں نے کہا جی موٹر ویز کے سارے جو ہیں یہ تو ظاہر ہے کہ کریڈٹ میاں نواز شریف کو جاتا ہے, انہوں نے یہ سارا کام کیا. سر انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب لنڈن گئے ہیں, گن کے بتایا ہے, ان کے پاس پورا ریکارڈ ہے سر. وہ کہہ رہے ہیں 24 دفعہ لنڈن گئے ہیں, 23 دفعہ اپنی ذاتی وجوہات کی بنا پر گئے ہیں, لیکن کبھی بلوچستان نہیں آئے. یہ ہے کہ کیا کبھی بلوچستان نہیں آئے نواز شریف صاحب. نہیں 50 دفعہ جائیں یا 100 دفعہ جائیں یا 24 دفعہ جائیں, یہ بتائیں کہ کیا اس میں کوئی غلط بات ہے کہ سی پیک کا تحفہ میاں نواز شریف نے اس قوم کو دیا؟ نہیں, وہ کہہ رہے ہیں بلوچستان کبھی وزٹ نہیں کیا نواز شریف صاحب نے, کیا یہ ان کا فوکس ہی نہیں تھا بلوچستان کے اوپر, ان کی عوام کی طرف حکومت بھی کر چکے ہیں. فرمائیں کہ کیا اس بات سے کوئی انکار کر سکتا ہے؟ کوئی ذی شعور کوئی مخبوط الواز شخص ہی انکار کرے گا کہ اس ملک کو ایٹمی طاقت میاں نواز شریف نے بنایا, اس ملک میں موٹر ویز کے جال. سر وہ ایٹمی طاقت کی بات تو ٹھیک ہے, اس میں بھی بھٹو صاحب کا بڑا کردار ہمیں ماضی میں نظر آتا ہے. سی پیک میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ زرداری صاحب کے دور میں, پیپلز پارٹی کے دور میں اس کا تھوڑا سا آغاز ہوا, اور پھر آگے آپ نے ٹیک اوور کیا اس کو پراپرلی, نو ڈاؤٹ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, جس کی وجہ سے آج یہاں تک پہنچے میں جو کریڈٹ ڈیو بنتا ہے وہ بالکل آپ کو دیا جائے گا. لیکن یہ بتائیں کہ یہ جو عمران خان صاحب ماضی کی ہمیشہ بات کرتے ہیں اور ٹارگٹ کرتے ہیں لازمی, چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں چاہے زرداری صاحب ہوں, کوئی بھی جن کی حکومتیں پہلے رہ چکی ہیں, یہ ٹارگٹ کرنا کیوں ضروری ہوتا ہے عمران خان صاحب کے لیے؟ مطلب اصل میں یہ ان کی جو بدقسمتی سے وہ جو ایک قائد کا ایک لیڈر کا جو ویژن ہوتا ہے اس میں فراخ دلی ہوتی ہے, وہ اس سے مکمل طور پہ محروم ہے. آج دیکھنا ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بلوچستان میں جو ملیٹنٹ ہیں جو علیحدگی پسند ہیں ان کو یہ ہے کہ اس کی طرف میں آپ کی طرف آنے والا تھا اسی حوالے سے. چلیں بتائیں اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں پلیز. جی انہوں نے کہا کہ ان کو یہ ہے کہ ان کو بالکل ان سے ملنا چاہیے, ان کو قریب لانا چاہیے, ان سے مذاکرات ہونے چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک قابل تعریف سوچ ہے, اور یہ عسکری اور سیاسی قیادت ہماری جو ہے وہ اس بات پہ متفق ہے. اور انہوں نے بڑے اچھے انداز میں انہوں نے ہمیشہ یہ کہ ان کو کوئی ملک دشمن غدار نہیں کہا, انہوں نے ہمیشہ یہ کہا کہ ناراض بلوچ بھائیوں کو ہمیں قومی دھارے میں لانا چاہیے. اب یہ فرمائیں دوسری طرف یہ ہے کہ جو اپوزیشن کے قائدین ہیں وہ تو چلیں علیحدگی کے نظر, یہ دیکھیں پاکستان کی یہ ہے کہ کسی سے کم خیر خواہ نہیں ہے. اپوزیشن کے سارے قائدین جو ہیں
وہ ان سے ایک قدم آگے بڑھ کے ان سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. کس قدر یہ افسوسناک ہے. جی جی عدنان قریشی صاحب، سر آپ نے سنا نثار احمد چیمہ صاحب نے کہا کہ نواز شریف صاحب نے سی پیک کی پوری ذمہ داری لی ہے، سی پیک کو یہاں تک پہنچایا ہے، عمران خان صاحب پورا کریڈٹ لے جاتے ہیں. نواز شریف صاحب کے بڑے بڑے پروجیکٹ جو وہ بولتے تھے انہوں نے اس کو مکمل کیا ہے، عمران خان صاحب کوئی پروجیکٹ مکمل نہیں کرتے ہیں. کیا رائے رکھتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ سر دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ کمپیئر کرتے ہیں عمران خان صاحب کی حکومت کو اور پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کی حکومت کو، تو ان کے ٹینور میں، ان کے عرصہ حکومت میں کافی فرق ہے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیے کہ بار بار یہ ذکر کرتے ہیں کہ جی موٹر وے بنایا، تو موٹر وے ان سے پوچھیے کہ انہوں نے کتنے ٹینور میں بنایا ہے اپنے، کب کب کام رکا ہے. جب یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس، ابھی تو ان کے آپس میں پیار محبت چل رہی ہے نا. نہیں پیار محبت کہاں چل رہی ہے سر، نہ پی ڈی ایم میں ساتھ ہیں، الگ ہو گئے. چلے وہ ابھی جا کے ہوئی ہے نا، اس سے پہلے تو یہ بغل گیر ہوتے ہیں. وہ تو کل ہمارے پروگرام میں وہ تو صفوان صاحب آئے تھے پی ایس پی سے، وہ کہہ رہے تھے جی پیار محبت تو پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی میں چل رہی ہے، یہ تو سکے کے دو رخ ہیں. نہیں تو اوپر سے لڑائی کر رہے ہوتے ہیں. یہ تو ہر کوئی ہر کسی کے بارے میں کہہ رہا ہے نا سر. چلے وہ ہر کوئی کہہ رہا ہے، لیکن وہ بھی بات آپ یاد رکھیے نا کہ جی لڑکانہ کی سڑکوں میں گھسیٹیں گے، پھر مطلب وہ جو ہے اس کو اس کا سینہ. شہباز شریف صاحب کا حوالہ دے رہے ہیں آپ. میں پی ایم ایل این کی لیڈرشپ جو ابھی پاکستان میں موجود ہے، ہمارے تو وہی لیڈرشپ ہے نا، بگوڑے تو لیڈر نہیں ہوتے. دوسرا جو ہے وہ پیپلز پارٹی والی طرف جاتے ہیں تو وہ بات ہے. اچھا دوسری ایک اور بات ہے، دیکھیے بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے اگر یہ کیا ہے، مطلب گوادر کا کام شروع کروایا ہے، وہ فرسٹ زون تھا جس پہ ٹوٹل جو لینڈ تھی وہ 60 ایکڑ کے اوپر یہ فری زون بنا تھا. آج جو انوگریشن ہوئی ہے وہ 2200 ایکڑ، یعنی کہ کہاں 60 ایکڑ اور کہاں 2200 ایکڑ، تو اس پہ ہمارا کام شروع ہو چکا ہے. آج الحمدللہ انوگریشن ہوئی ہے. دوسری بات میں جو کہنا چاہتا ہوں آپ کو، دیکھیے پروجیکٹ جو ہیں وہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے پاس صلاح الدین کا چراغ ہے، آپ نے رگڑا اور صبح وہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو گیا. اس کی فیزیبلٹی بنتی ہے، اس کے بعد پی سی 1 بنتا ہے، اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، اور اس کے اندر پھر کنسٹرکشن کا دورانیہ ہوتا ہے، پھر جاگے کہیں پہ پروجیکٹ شروع ہوتا ہے. مائٹ بھی جو آج ہم نے شروع کیا ہے گوادر کا فیز 2 جو شروع کیا ہے، فری زون کا سیکنڈ فیز جو شروع کیا ہے، ہو سکتا ہے کہ ہمارے نیکسٹ ٹینور میں کمپلیٹ ہو. تو یہ کہنا، دیکھیے جب حکومتیں آتی ہیں اور لیکن آپ نے ایک بات کی تھی، میں نثار احمد صاحب کی طرف دوبارہ جاؤں گا. آپ نے ایک بات ضرور کی تھی کہ عمران خان صاحب کے دور میں کام زیادہ تیزی سے ہو رہا ہے بجائے نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کے دور سے، کیونکہ آرمی کو بھی اور ہر کسی کو ٹرسٹ ہے کہ عمران خان صاحب مخلص ہیں اور ایماندار ہیں. یہی آپ نے کہا تھا. نثار احمد صاحب ایک تو اس پہ کامنٹ کیجئے گا کہ جی وہ کال ان کے کہ آپ کے دور میں اس لیے کام تیزی سے نہیں ہوا سی پیک کے اوپر کیونکہ شاید بہت سارے اداروں کو ٹرسٹ نہیں تھا، نواز شریف صاحب کے اوپر اداروں کو ٹرسٹ نہیں تھا. اسپیسیفکلی ہم آرمی کی بات نہیں کر رہے، اوور آل ہم بات کر رہے ہیں. دوسرا مجھے آپ نے یہ بتانا ہے سر، جی دوسرا ساتھ یہ بھی ہے. جی چلیں آپ پہلے اس پہ کامنٹ کریں. جی غرض یہ ہے کہ جنرل پرسپشن یہ ہے، آپ کسی راہ چلتے آدمی سے پوچھ لیں، جنرل پرسپشن یہ ہے، عمومی تاثر یہ ہے کہ اس ملک میں جو آپ نے کہا کہ کام تیزی سے ہو رہا ہے، عمران خان صاحب کے دور میں کام جو تیزی سے ہو رہا ہے وہ مہنگائی میں اضافے کا کام ہے، بے روزگاری میں اضافے کا کام ہے، لا قانونیت میں اضافے کا کام ہے. یہ کام باقی تیزی سے ہو رہے ہیں. آئے روز جو ہے وہ ہر چیز کی قیمتیں جو بڑھا دی جاتی ہیں، جس طرح پیٹرول کی بار بار بڑھائی جاتی ہے، بجلی کی بار بار بڑھائی جاتی ہے. یہ باقی کام تیزی سے ہو رہے ہیں. ایسی تیزی ماضی میں کسی دور میں نہیں دیکھنے میں آئی جو تیزی جو عمران خان کے دور میں ہے. پھر یہ کہ یو ٹرن میں تیزی پوری دنیا کو پتہ ہے. پھر یہ کہ اپنی کرنسی کو بے قدر کرنے کی تیزی، ڈالر کو اونچے جانا، ان کی اڑان جو ہے اس میں تیزی. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کتنی کیا گروائیں ہم، اور یہ ہے کہ یہ جو کچھ یہ جھوٹے الزامات اور جھوٹے وعدے، جھوٹے دعوے، یہ جو ہے 1 کروڑ نوکریاں 50 لاکھ گھر، تو اب ایک چیئر سی بن گئی ہے. ٹھیک ہو گیا سر، وقت کم ہے. میں اور کچھ آپ سے جاننا چاہوں گا اسی حوالے سے. یہ اکثریت پسندوں کے ساتھ بیٹھنے والے ہیں عمران خان صاحب، ان سے بات کرنے والے ہیں، ٹیبل ٹاک کرنے والے ہیں. ماضی بھی ہم نے دیکھا کہ مشرف صاحب نے بھی کی لیکن نہیں کوئی بات بنی، انہوں نے اٹیک کر دیا، پورا ایک سلسلہ رہا، دیکھا ہم نے بگٹی صاحب کے خلاف. ابھی عمران صاحب کہہ رہے ہیں میں دوبارہ بات کرنے والا ہوں، بیٹھنے والا ہوں. آپ ذرا بتائیں کہ مطلب عمران خان صاحب صحیح کر رہے ہیں مطلب بات چیت کرنا، اور آپ کو لگتا ہے کر پائیں گے؟ نہیں بالکل بات ہونی چاہیے، بالکل بات ہونی چاہیے، بالکل بات ہونی چاہیے، خلوص نیت کے ساتھ ہونی چاہیے. ہمارے اپنے لوگ ہیں اور بیچارے ان کے دیکھیں جو مطالبات ہیں جائز، جو ان کے گلے شکوے ہیں وہ دور ہونے چاہیے، ان کی تحفظات دور ہونی چاہیے، ان کو مین اسٹریم میں لانا چاہیے. وہ بھی یہ پاکستانی ہے،
देखें मुशर्रफ दौर में जो है जो बुक्की साहब का, अकबर बुक्की साहब का जो कत्ल किया गया ये एक बिला जवाज, और ये कितना जालिमाना तरीके से, मैं समझता हूँ कि उसका कोई जवाब नहीं है, और उसने ये है कि हम इस आग को मजीद भड़काया। और ये है कि इस तरह के जो ब्लंडर्स हैं जो इस तरह के हुए हैं, उन पे ये है कि हमें ये उनसे सबक हासिल करना चाहिए और अपने नाराज बलोच भाइयों को वापस मना। तो आपको लग रहा है ये अच्छा है, ये स्टेप को आप अप्रिशिएट कर रहे हैं कि वो अच्छी बात है? ये अच्छा है, लेकिन ये अच्छा है, लेकिन ये काम अच्छा है, कर पाएंगे क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, क्रेडिबिलिटी नहीं है। अच्छा, क्रेडिबिलिटी साख नहीं है। अच्छा, वरना काम अच्छा है, काम अच्छा है। अली राशिद साहब, सर आप हमारे साथ हैं? अली राशिद साहब, अली राशिद साहब अगर आप हमारे साथ हैं प्लीज मुझे बताइए। अच्छा, अली राशिद साहब नहीं है जी, उनको दोबारा कनेक्ट कर रहे हैं। अदनान कुरैशी साहब जी प्लीज। सर मुझे ये बताएं कि ये टूरिज्म के हवाले से जाते जाते कुछ बात कर लेते हैं, पीटीआई हुकूमत क्या कर रही है अब टूरिज्म के हवाले से, बिकॉज अब कोरोना भी खत्म हो गया है, दोबारा चीजें नॉर्मल होती जा रही हैं, तो क्या आपको नजर आ रहा है कि पीटीआई का ध्यान इस तरफ भी है बलूचिस्तान में टूरिज्म के हवाले से? सर बिल्कुल, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। देखिए हम तो डे फर्स्ट से जब से हम हुकूमत में आए हैं, हमारा तो फोकस ही यही रहा कि पाकिस्तान में किस तरीके से टूरिस्ट को वापस दोबारा लाया जाए। अच्छा, टूरिज्म को हमने प्रॉपर एक जो है वो सनत का दर्जा दे दिया है। आप नॉर्दर्न एरियाज को देख लें, आप अपने बल्कि पंजाब देख लें, सिंध देख लें, जहाँ जहाँ पे भी टूरिस्ट प्लेस है हम उसको दोबारा डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। और पूरी कोशिश है कि इंशाल्लाह जहाँ तक ग्वादर, देखें ग्वादर तो खुद एक टूरिस्ट स्पॉट है और वैसे भी एक इकोनॉमिक जोन बन रहा है वहाँ पे जो है इंडस्ट्रियल एरिया जो है वो एस्टेब्लिश हो रहा है। तो इंशाल्लाह टूरिज्म के ऊपर तो हमारा बहुत फोकस है जी, और हम लोग ये समझते हैं कि इंशाल्लाह जिस तरीके से हम इनिशिएटिव ले रहे हैं तो विद इन ईयर और सो ये टूरिज्म जो है हमारे यहाँ पे प्रॉपर एक इंडस्ट्री बन के आएगी और पाकिस्तान इंशाल्लाह इस पे तरक्की करेगा। और जहां तक मेरे भाई ने बात की, अभी जो निसार साहब ने बात की, मैं उसको थोड़ा सा इस तरीके से जी प्लीज करना चाहूंगा कि जी 50 लाख घर और नौकरियों के हवाले से देखिए कोई भी चीज इतनी जल्दी होती नहीं है। कम से कम इनको इस चीज को अप्रिशिएट करना चाहिए कि हमने सोचा तो सही, हमने सोचना आपको लग रहा है बड़ी बात है, सोच लिया, दावा कर दिया तो बस अप्रिशिएट कर लिया? ना, देखिए इनिशिएटिव भी लिया। अच्छा, मुख्तलिफ प्रोविंसेस के अंदर जाकर हमने जो है घरों के लिए ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनीज की है, कुछ लोगों को हैंड ओवर भी किए हैं घर। तो इसमें देखिए गरीब का सोचने के वाले से चले, हम लोग हुकूमत में भी आए हैं, हमारे 3-3.25 साल हुए हैं, तो हमने कुछ ना कुछ तो बेटरमेंट की तरफ कुछ ना कुछ कर लिया तो कर दिया ना जी। कुछ ना कुछ जहां तक इन्होंने बात की, हर मर्तबा हमें टीवी शोज में बात मिलती है कि जी महंगाई ऊपर हो गई, ये होगी। इनसे ये पूछिए कि महंगाई बढ़ने की वजूहत क्या हैं? ये इन्हीं की गवर्नमेंट की जो सर आपकी हमारी नलायकी नहीं है, ये तो आपकी तरफ से हमें जो है ना अब अजाब की सूरत में जो कर्ज आप छोड़कर चले गए हैं, जिसके ऊपर हमें आए दिन कोई ना कोई जो है वो सूद देना पड़ता है, और यहाँ पे आप मसनूई तरीके से जो है जिस तरीके से होल्ड करके रखी हुई थी आपने तमाम चीजें, वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। अभी आपके जो सारे पलंदे खुल रहे हैं तो उसमें तो हम ये समझते हैं कि अभी जिस तरीके से हमने इसको कवर किया हुआ है और जितना भी हम लोग इसके ऊपर रिबेट दे रहे हैं, हमारी पूरी कोशिश है कि कम से कम प्रेशर जो है वो आवाम के ऊपर आए। जी, जो हमारे दोस्त कुरैशी साहब फरमा रहे थे कि देखें जी कम से कम हमारी सोच तो है, 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियां देने के हवाले से देखें, इनकी सोच क्या है, नीयत क्या है, ये तो अल्लाह ताला जानते हैं। हमने तो अमाल देख रहे हैं, इनके अमाल बल्कि पूरी आवाम ने देखे हुए हैं, आपके अमाल पूरी आवाम ने देखे हुए, जिसका खुमियाजा इनके अमाल और करतूत तो बहुत ही अफसोसनाक है जी। अच्छा ठीक है। अच्छा सर, मैं इस पे कोशिश करेंगे दोबारा बात करें और तमाम तर रिप्रेजेंटेटिव्स को लेकर। आज के लिए वक्त इतना ही था मेरे पास, इंशाल्लाह दोबारा आपको मदू करते हैं। नाजरीन इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कल मजीद बात करें और किसी और पहलू को लेकर आएँ आपकी खिदमत में। आज के लिए फिल वक्त इतना ही, इंशाल्लाह कल आपसे होगी मुलाकात ठीक 10 बजे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, देखते रहिए स्टार न्यूज़ और पाकिस्तान जिंदाबाद। फी अमान।